बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नई वीडियो में खुश आमदीद। मैं प्रोफेसर आज़म सागर हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि सभी खैरियत से होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ खुश व खुर्रम ज़िंदगियाँ गुजार रहे होंगे। अल्लाह ताला यूँ ही सभी को हंसता मुस्कुराता खिलखिलाता खुश और आबाद रखे। नाज़रीन, मैट्रिक के हमारे एंड वाले दिन चल रहे थे और पाकिस्तान में ये होता है कि जब मैट्रिक के इम्तिहानात सर पे हों ना, इम्तिहानात होने वाले हों, तो मैट्रिक 10th की क्लास को 9th क्लास के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो पार्टी देते हैं, अलविदाई पार्टी। आई डोंट नो जो है वो आप में से कितने लोगों ने इस चीज़ को एक्सपीरियंस किया है, बहरहाल हमारी साइड पे होता है, मैंने इसको एक्सपीरियंस किया। हमने पार्टी दी भी थी अपनी सीनियर क्लास को, 10th क्लास को, जब हम 9th में थे। तो फिर हमने पार्टी पार्टी दी भी थी हमारे जूनियर्स से, 9th क्लास के स्टूडेंट से, जब हम रुखसत हो रहे थे अपने स्कूल से, हाई स्कूल से। तो खैर हमारा वो पार्टी का दिन था। मैंने शायद ये स्टोरी पहले भी कभी सुनाई है आप लोगों को। बहरहाल जो है वो मैं अभी चूँकि सिचुएशन कुछ इस तरह की है, मैं आगे जो बातें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ वो इससे लिंक्ड हैं। तो मैं आपको सुनाना चाहूँगा, इंटरेस्टिंग चीज़ है, सुन लीजिए। तो हमारी 10th की ना पार्टी का दिन था और हम अपनी क्लास में बैठे हुए थे। हम 5 लड़कों का ग्रुप था, बाकी खैर पूरी क्लास थी हमारी, कितनी को 70 ना सॉरी 45 के राउंड अबाउट हमारे यहाँ क्लास में टोटल स्टूडेंट्स थे। बड़े-बड़े रूम्स होते थे। तो ख़ैर जो है वो 5 स्टूडेंट्स हम ऐसे थे कि जो लाइक जो है वो जिनका शुमार होता था लाइक ब्राइट स्टूडेंट कह लें, या फिर आप जो है वो ज़रा एक्टिव स्टूडेंट्स कह लें कि जो जिनके अपने टीचर्स के साथ रिलेशंस अच्छे होते हैं, इस्लाम दुआ अच्छी होती है। टीचर्स जो है वो अपने काम उनको कहना। तो हम 5 स्टूडेंट्स का हमारा ग्रुप था। हम फ्रंट जैसे, मतलब ये मेरी कुर्सी है और सामने जो डेस्क लगा हुआ है वहाँ पर जो है वो हम बैठे हुआ करते थे। तो ख़ैर मैं बिल्कुल मेरे जो इंचार्ज साहब थे हमारी क्लास के, हमारे सर टीचर, मैं उनकी चेयर के बिल्कुल सामने वाले डेस्क पर बैठा हुआ था और बिल्कुल सामने था, जैसे आप इस वक़्त सामने बैठकर मुझे देख रहे हैं, इस तरह जो है वो सामने मेरे टीचर बैठे हुए, मैं बिल्कुल सामने उनके बैठा हुआ। और चूँकि हमारा पार्टी का दिन था, पूरा साल हमने जो है वो स्टडी की थी उनसे, 2 साल। उनसे जो है वो बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ सीखने का मौका भी मिला हमें उनसे। हमने उनसे पढ़ा भी। बहुत दफ़ा हमने जो है वो उनमें बहुत ज़्यादा सख्ती भी देखी, लाइक बहुत दफ़ा उन्होंने हमें डाँटा भी, बहुत दफ़ा हमें मारा भी, बड़ा सख्त हुआ करते थे। बहुत दफ़ा जो है वो हमें उनसे शफ़क़त भी मिली, तो बहुत दफ़ा उन्होंने वो हमारे साथ हमारे दोस्त की तरह पेश आए, बहुत दफ़ा बड़े भाई की तरह पेश आए, बहुत दफ़ा वो रूहानी बाप की तरह उन्होंने हमें समझाया, बहुत दफ़ा जो है वो एक सख्तगीर उस्ताद के रूप में भी हमारे सामने आए। वो दिन था कि वो उस दिन वो इमोशनल होके बैठे हुए थे। हम भी इमोशनल थे, ज़ाहिर है, हमने एक अरसा उस स्कूल में गुज़ारा था, हमारे दोस्त थे वहाँ पर, हमारे उस्ताद थे वहाँ पर, तो हम भी रुखसत हो रहे थे, वो हम भी उस्ताद भी रुखसत थे कि ज़ाहिर है हम उनके स्टूडेंट्स थे। तो वो इमोशनल होके हमें हमारी आने वाली लाइफ़ से रिलेटेड अक़वाले ज़री बता रहे थे। हमें लेक्चर दे रहे थे कि हमने आगे लाइफ़ में क्या करना है। इस स्कूल से निकलने के बाद, इस स्कूल से बाहर का जो माहौल है वो किस तरह का होगा। आगे प्रैक्टिकल लाइफ में हमें किस तरह की चीज़ों को फेस करना पड़ेगा, आगे की हमारी स्टडी किस तरह से हो सकती है, क्या हम करेंगे, क्या हम बनेंगे, क्या करने पर आगे हमारे जो पाथ है, हमारा ज़िंदगी का जो रास्ता है वो किस तरफ को जाएगा, क्या करेंगे तो रास्ता किस तरफ को जाएगा। ये चीज़ें वो हमें बैठ कर समझा रहे हैं और मेरे हाथ में मोबाइल था। स्कूल्स में मोबाइल अलाउड नहीं होता। लेकिन जो हम कुछ लोग थे जो कि फिर भी, मतलब उस्ताज़ा के लाडले कह लें, पढ़ने वाले जो बच्चे होते हैं ना वो उस्ताज़ा के लाडले होते हैं। उनकी इस तरह की छोटी-मोटी चीज़ें जो है वो उस्ताद भी इग्नोर कर दें कि चलो यार पढ़ते तो हैं ना, मतलब मकसद तो उनका पढ़ाना होता है कि चलो एटलीस्ट यार पढ़ते तो हैं ना। तो मतलब मेरे पास मोबाइल था, मैंने वो नोकिया मोबाइल नहीं हुआ करता था किसी दौर में, बटनों वाला मोबाइल। तो मैं पैंट की जेब में मैंने डाला हुआ, तो हमारे जो है वो सर वो लेक्चर दे रहे हैं, अपनी बात कर रहे हैं, मैंने जो है वो मेरे एक दोस्त का मैसेज आया मुझे, मैंने वो मोबाइल निकाला और डेस्क के नीचे रख के उस पर टाइप करना स्टार्ट कर दिया। अब सामने सर बैठे हुए हैं, डेस्क के नीचे मैंने मोबाइल रखा हुआ है, मैं यूँ टाइप किए जा रहा हूँ। ज़ाहिर है यार, उस्ताद है ना, उस्ताद तो उस्ताद होता है ना, वो कहते हैं बच्चा छोटा हरता छोटा, बड्डा बड्डा होता है, तो निक्का हरता निक्का, अब्बा अब्बा होता है, ठीक है? तो उस्ताद थे वो, उनको पता चल गया कि मैं मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ। ख़ैर यही वो सर थे कि जो मुझे प्रोफ़ेसर का नाम देने वाले थे। मेरा बात करने का अंदाज़ ऐसा था कि शुरू से मैं जब बात करता हूँ तो मैं यूँ अपने जो है वो मेरे हाथों की मूवमेंट भी साथ हो रही होती है। तो मेरे इस अंदाज़ को देखते हुए मुझे प्रोफ़ेसर कहा करते थे, प्रोफ़ेसर आज़म साहब। ख़ैर, तो उनको पता चल गया कि मैं मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ। कहते हैं, "ये प्रोफ़ेसर खड़ा हो जा।" मैंने मोबाइल जल्दी-जल्दी डेस्क के अंदर फेंका और खड़ा हो गया। वो फ़्लो में बात कर रहे थे ना,
एकदम से वो खामोश हुए, मुझे कहते प्रोफ़ेसर खड़ा हो जा, मैंने मोबाइल डेस्क के अंदर फेंका, खड़ा हो गया। कहते क्या कर रहे हो? मैंने कहा सर नथिंग, मैं आपको सुन रहा हूँ। कहते नहीं तुम मुझे नहीं सुन रहे, तुम मोबाइल यूज़ कर रहे हो। अच्छा वो मोमेंट ऐसा था कि मुझसे झूठ नहीं बोला गया। मैंने कहा जी सर आप सही कह रहे हैं, मैं मोबाइल यूज़ कर रहा था। कहते क्यों? मैंने कहा सर मैं मेरे एक दोस्त का मैसेज था और मैं उसे रिस्पॉन्स कर रहा था। वो इमोशनल तो ऑलरेडी थे और बात भी अच्छा आमतौर पर होता ये है कि जब हम बात कर रहे हो ना, जिस बंदे से हम मुखातिब हों अगर वो हमारी बात को तवज्जो से ना सुन रहा हो तो 2 चीज़ें होती हैं। एक तो हमारा बात करने का जो मज़ा है वो करकरा हो जाता है। दूसरा हमें बहुत दुःख होता है कि यार मैं इस बंदे के साथ बात कर रहा हूँ, ये मुझे इग्नोर किए जा रहा है। ठीक है? तो उनकी शायद कुछ उस वक़्त इस तरह की कैफ़ियत थी कि मैं उनको इग्नोर भी कर रहा था और उनकी बात सुन भी नहीं रहा था। वो अपना टाइम भी मुझे दे रहे थे। एकदम से वो हाइपर हो गए। पंजाबी हैं वो, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे। गुस्से में आ गए, गालियाँ देने लग गए मुझे। वो फुल इंतहा लेवल की गालियाँ, गंदी-गंदी गालियाँ। आमतौर पे कभी दी नहीं थी उन्होंने, ना वो इस तरह की उनकी पर्सनैलिटी है। लेकिन उस दिन शायद वो इमोशनल भी थे, तो आपे से बाहर हो गए। गालियाँ देने लग गए मुझे। खूब उन्होंने मुझे झाड़ा। कहते मैं पागल न मैं पागल दा पुत्तर हाँ, पंजाबी मैं पागल दा पुत्तर हाँ। मैं यहाँ पर बैठकर आपको जो है वो आपकी ज़िंदगी के बारे में बता रहा हूँ। क्या मैं पागल हूँ? आप मुझे सुन ही नहीं रहे? खैर उन्होंने जो है वो आधा पौना घंटा सुथरी मेरी क्लास ली और वहीं पर जो है वो इस दौरान उन्होंने मुझे मेरे हाथ ऊपर करवा दिए, मुझे सज़ा दे दी और मैं जितनी देर वो वहाँ पर बात करते रहे। खैर उन्होंने थोड़ी देर मेरी तबीयत साफ़ की, उसके बाद वो अपनी फ़्लो में फिर से बात करना स्टार्ट कर दी। मेरे हाथ ऊपर करवा दिए, मैं सज़ा में हूँ। वो बात करते रहे, करते रहे, करते रहे। पूरी बात करने के बाद जब उनकी बात कंप्लीट हो गई, मुझे कहते हैं कि हाथ नीचे कर लो और बैठ जाओ। जब मैं बैठ गया फिर एक बात उन्होंने कही। वो एक बात नाज़रीन मैंने मतलब उन्होंने शायद वो बताई इस तरह से, उनका ये जो बताने का अंदाज़ था, पहले मेरी तबीयत साफ़ करके, फिर सज़ा दे के, उसके बाद वो बताने का अंदाज़ उनका कुछ इस तरह का था, शायद वो बात मेरे माइंड में फ़िट होके रह गई। उस बात को मैंने अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट किया और यकीन करें जहाँ-जहाँ मैंने इम्प्लीमेंट किया, मैंने फल पाया और मैं हमेशा इस बात को अपनी लाइफ़ में इम्प्लीमेंट करता हूँ। इस बात ने, उनके इस एक सबक ने, एक लेसन ने मेरी ज़िंदगी बना दी। बात पता क्या थी? इज़्ज़त दो और इज़्ज़त लो। पहले इज़्ज़त दो, फिर इज़्ज़त लो। गिव द रिस्पेक्ट, देन टेक द रिस्पेक्ट। ये उन्होंने मुझे कहा और फिर उसके बाद जो है वो ये बात कहने के बाद फिर उन्होंने मुझसे माज़रत की कि यार मैं हाइपर हो गया। मुझे आपको गालियाँ नहीं देनी चाहिए थी, आप हमारे बच्चों की तरह हैं। माफ़ कर दीजिएगा, आज आपका भी आखिरी दिन है। आप जा रहे हैं, दोबारा पता नहीं हमारी मुलाकात होती है या नहीं होती। पर जो है वो आप मुझे माफ़ कर दीजिएगा। खैर उस्ताद थे मेरे, मैंने उनको क्या कहना था, मैंने कहा सर नहीं ऐसे मत करें, शर्मिंदा नहीं करें मुझे। आप हमारे बाप की जगह पर हैं, रूहानी बाप हैं आप हमारे। तो आप खड़े-खड़े हमारी चमड़ी भी उधेड़ दें तो मतलब हम आपके सामने उफ़ भी नहीं कर सकते, क्योंकि आपने जो ज़िंदगी में हमें सबक दिए हैं, वो सबक ख़ैर उनसे मैंने बड़ा कुछ सीखा भी आगे ज़िंदगी में। ख़ैर उनका ये वाला जो एक सबक था, एक लेसन था मेरी ज़िंदगी में, मैंने इसको जगह-जगह अप्लाई किया यार। हर जगह मैं इस बात को, इस चीज़ को अप्लाई करता हूँ और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल भी है कि जब आप किसी भी शख़्स से मिलें, अगर आपने देखना है कि वो शख़्स किस तरह का है, कैसा है, तो आप उसे इज़्ज़त दें, रिस्पेक्ट दें। अगर वो इज़्ज़त वाला होगा तो बदले में आपको इज़्ज़त देगा, अगर वो बदतमीज़, बेगैरत और जाहिल होगा, वो बदले में आपको इंसल्ट करेगा, आपके साथ बदतमीज़ी करेगा। ये हज़रत अली का कौल भी है। मैंने इसको अपनी लाइफ़ में इम्प्लीमेंट किया। जब से मैं यूट्यूब पर हूँ या मैं अपनी पर्सनल लाइफ़ में हर जगह मैं इस चीज़ को अप्लाई अप्लाई करता हूँ। तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह की ज़ात इज़्ज़त देती है। हज़रत अली के कौल के मुताबिक जो लोग इज़्ज़त वाले होते हैं वो बदले में इज़्ज़त देते हैं, जो बेगैरत और बेइज़्ज़त लोग होते हैं, वो आगे से गालियाँ भी देते हैं, वो बदतमीज़ी भी करते हैं, वो बहुत कुछ करते हैं। इस तरह के लोगों के लिए फिर जब एक बंदा डिक्लेयर हो गया कि वो है ही बेगैरत, डिक्लेयर हो गया कि वो बंदा, आपको पता चल गया कि वो बंदा गंदा है, बेइज़्ज़त है, उसकी कोई इज़्ज़त नहीं है, तो फिर आप उसके साथ बहस करके आप क्या करेंगे? अपनी एनर्जी वेस्ट करेंगे, उसको तो कोई इस बात का फ़र्क नहीं पड़ना ना। आप खुद गंदे होंगे, कीचड़ में बट्टा मारेंगे, आप पर कीचड़ आएगा, ठीक है? तो आप खुद गंदे होंगे। मैंने ये फ़ॉर्मूला अपनी लाइफ़ में इम्प्लीमेंट किया, अप्लाई किया। मुझे बड़े लोगों ने कहा कि यार तुम गंदे लोगों को रिप्लाई नहीं करते, तुम घटिया लोगों को रिप्लाई नहीं करते, जो गालियाँ देते हैं, जो गंदी ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, जो जो है वो बेगैरत लोग हैं, आप उनको रिप्लाई नहीं करते, आप बुज़दिल हो, आप डरपोक हो, आप जो है वो तरह-तरह की बातें। मैंने हमेशा जो है इस बात को कभी सीरियस नहीं लिया कि अगर मुझे कोई बुज़दिल कहता है तो मैं इसको सीरियस ले लूँ। मुझे पता है कि यार अगर मैं बहादुर बनने के चक्करों में, बहादुरी और बेवकूफ़ी में फ़र्क होता है ना। अगर मैं बहादुर बनने के चक्करों में मैं जो है वो रिप्लाई करने खड़ा हो जाऊँ और जो है वो जिसने मुझे गालियाँ दी मैं उसे उससे भी ज़्यादा बड़ी वाली गालियाँ दे दूँ, उससे भी ज़्यादा हाइपर होके, ज़्यादा शाउट करके, ज़्यादा चीख चिल्ला कर मैं भी उसे गाली दे दूँ, देन व्हाट?
will be the difference between me and them. کیا فرق رہے گا یار، ایک جیسے ہی تو ہو جانا ہے پھر. جب وہ کہتے ہیں نا انے نے مارے انے نو تے مکہ مج وجیا دیوار وچ. ٹھیک ہے، وہ اس طرح کر کے پنجابی کی ایک مثال ہے، جو اندھے نے اندھے کو جو ہے وہ مکہ مارا جا کے لگا وہ دیوار میں. تو وہ مجھے گالیاں دے، میں اسے گالیاں دوں گا، فرق کیا پڑنا ہے. دیوار میں مکے کا مطلب ہے کہ سننے والے لوگ، ان کو گالیاں سننی پڑیں گی نا، وہ بیچارے جو ہے وہ فیل کریں گے، ان کو محسوس ہوگا. یہ ساری سٹوری میں نے آپ کو کیوں سنائی ناظرین؟ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نوشین سسٹر کی ویڈیو دیکھ رہا تھا، کافی جو ہے وہ ایموشنل تھی، غصے میں بھی تھی. جن لوگوں نے جو ہے وہ ان کو گالیاں دیں، جن لوگوں نے ان کے بچوں کے بارے میں الٹا سیدھا کہا، جن لوگوں نے ہمارے بھائی فیصل کے بارے میں غلط بکواسیات کی، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے. وہ فرماتے ہیں کہ آپ ان کو عزت دیتے ہیں، وہ آپ کو عزت نہیں دیتے، اس میں کہ وہ بغیرت ہیں. ان کو چھوڑ دو، ان کو ہاتھ پہ چھوڑ دو، لعنت پہ یار، بٹا مارے تو خود گندے ہوگے. ان کا تو کام ہی یہی ہے. تو یہ تو پیدا ہی ان کے زندگی کا مقصد یہ ہے. یہ تو پیدا ہی اس لیے ہوتے ہیں نا کہ وہ دوسروں پر کیچڑ اٹھا لیں. وہ تو ایسے جو ہے وہ گندگی میں رہنے والا ایک سانپ کا کردار کیا ہوتا ہے، اس کی زندگی کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ گپ کھانا، کیچڑ کھانا، گارا کھانا، وہیں پر مر جانا. تو یہ اس طرح کے لوگ ہیں، ان کو اگنور کریں سسٹر. ڈونٹ جو ہے وہ اس کے مت لیں، اس کو سیریس مت لیں پلیز، ڈونٹ ٹیک اٹ سیریس. اگنور ماریں، اپنا کام کریں. ماشاءاللہ میں دیکھتا ہوں کہ آپ بیسٹ ریئیکشن دیتی ہیں، آپ اچھا کام کرتی ہیں، بہترین کام کرنے والوں میں سے آپ ہیں. شائستگی کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، اور مزے کی بات یہ ہے کہ باقاعدہ وسیع النظری کے ساتھ آپ بات کرتی ہیں. اچھا لگتا ہے آپ کا ریئیکشن دیکھ کے، آپ کی ویڈیو دیکھ کر اچھا لگتا ہے. انفارمیشن ملتی ہے آپ کی ویڈیو دیکھ کر، دل کو سکون ملتا ہے کہ یار کوئی بندہ سینسیبل بات کرنے والا بندہ بیٹھا ہوا بات کر رہا ہے. اچھا کام کر رہی ہیں آپ. چھوڑیں ان لوگوں کو، یہ تو گند کرنے والے لوگ ہیں. مطلب جو ہے وہ بیٹھ کر سیشن کر رہے ہوتے ہیں، کتنے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں؟ 50 60 70 80 100 150 بس. لائیو پر سیشن پر کتنے ویوز آ رہے ہوتے ہیں؟ 1500 2000 میکسیمم بس. 1500 2000 بھی وہ اس لیے لے رہے ہوتے ہیں کہ وہ ہمارے اوپر بکواس کر رہے ہوتے ہیں. نہ کرے تو اتنے بھی نہ آئیں. وہ بھی اس لیے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ستارہ پر بکواس کر رہے ہوتے ہیں، نہ کرے تو اتنے بھی نہ آئیں. اور ان میں سے جو ہے وہ موسٹلی جو دیکھنے والے لوگ ہوتے ہیں 1500 میں سے، وہ موسٹلی لوگ بھی کرٹیسائز کرنے کے لیے جاتے ہیں. دیکھ کر دکھی ہوتے ہیں کہ یار یہ کتنے گندے لوگ ہیں، یہ کتنے گھٹیا لوگ ہیں، یہ خود کو خود گندا کر رہے ہوتے ہیں. اگنور مارے، لعنت بیچے، چھوڑ دیجئے، انجوائے کیجئے. ماشاءاللہ یو آر دا بیسٹ ان دا لسٹ آف ریئیکشنسٹ. ٹھیک ہے. خیر، ڈولی سسٹر کا بھی میں نے سیشن دیکھا، تو میں مطلب دیکھ رہا تھا ان ساری خواتین کو، تو میں لائک تھوڑا ایموشنل ہو گیا. تو میں نے آپ کے ساتھ اسٹوری بھی سنائی. یہ بہنیں ہیں ساری میری، اللہ ان کو خوش رکھے. ڈولی سسٹر بھی چھوڑ کے چلی گئی ہیں. ان کو بھی یہ لگا کہ جو ہے وہ اب اس میں کچھ نہیں ہے. انہوں نے استخارہ کیا، آگے ساری گندگی ہے. تو خیر، خوش رہیں بہن، آپ بھی خوش رہیں. بہرحال اچھا کام کیا، اور آپ کو تو میرے خیال سے اپریشیٹ کیا جانا چاہیے، خراج تحسین پیش کیا جانا چاہیے، کیونکہ آپ نے واقعی محنت کی ہے، وہ اچھا کام کیا ہے، واقعی اچھی سپورٹ کی ہے آپ نے. ٹھیک ہے، ستارہ کی، جو کہ ڈیزرو کرتی تھی. خیر جی، بابا جی نے ہوا نکال دی ناظرین. بابا جی نے ہوا کاٹ دی تھی. مطلب مجھے آج ایک کامنٹ آیا جس میں جو ہے مجھے یہ بتایا گیا کہ بابا جی نے، شاید چاچو انور نے اس پر کوئی بات کی، کہ ان کے پلاٹ پر کچھ لوگ، کچھ بچے جو ہے وہ اپنی سائیکلز اور بائی سائیکل اور موٹر سائیکل وغیرہ کھڑی کیا کرتے تھے. شپ آئی ڈونٹ نو، یہ اب کی بات ہے، یہ پرانی بات ہے، جب کی بھی بات ہے. بہرحال جو ہے ایک ایکٹ تو ہے نا، شاید ان کے پلاٹ کے ساتھ کوئی اسکول وغیرہ ہے وہاں، تو ان کے پلاٹ میں بچے اپنی سائیکلیں کھڑی کر دیتے تھے. عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ سائیکل سٹینڈ بنے ہوئے ہوتے ہیں، موٹر سائیکل سٹینڈ بنے ہوئے ہوتے ہیں اسکولز کے پاس، ہاسپٹلس کے پاس، یا پھر جو ہے وہ منڈی میں، یا پھر اس طرح کی بینکس میں جہاں گیدرنگ والا ماحول ہو نا، وہاں پر سٹینڈز بنے ہوئے ہوتے ہیں. لیکن شاید جو ہے وہ چھوٹے اسکولز میں، دیہی ایریاز میں اس طرح کی سہولیات نہیں ہوتی، تو بچوں کو جہاں جگہ ملتی ہے وہاں پر کھڑا. ہم ہائی اسکول میں پڑھا کرتے تھے، وہاں پر ایک بہت بڑا سٹینڈ ہوا کرتا تھا. ٹھیک ہے، سائیکل کھڑی کر کے جاتے تھے، جب واپس آتے تھے چھٹی کے ٹائم تو سائیکل ہی نہیں ملتی تھی. وہ بڑے ڈھونڈ ڈھانڈ کے جو ہے وہ لے کے، یہ پتہ نہیں کہاں کھڑی کی تھی یار. مجھے وہ پیچھے سے وہ جو لائک گارڈ بٹھایا ہوا ہوتا تھا اسٹینڈ پہ، تو وہ سائیکلس کی جگہ بنانے کے لیے سائیکلس کو آگے پیچھے موو کرتا رہتا تھا. تو پتہ نہیں یار کہاں کھڑی کر دی اس نے، کیا کر دی. تو گھنٹہ گھنٹہ ذلیل ہو کے سائیکل میں تھی، اتنی زیادہ اسٹرینتھ ہوتی تھی. 1500 2000 کے قریب میرے خیال سے ہمارے اسکول میں بچے پڑھا کرتے تھے. تو خیر بچوں نے جو ہے وہاں پہ سائیکل کھڑی کر دی. بابا جی نے پہلے تو خود ہی اجازت دی تھی، پھر بعد میں جب بابا جی کو غصہ آیا، پتہ نہیں جو ہے وہ کسی نے چنڈی وڈی کی ہوا ہے بابا جی نے، بابا جی گئے جا کر ہوا نکال رہے. تو مجھے جب یہ خبر ملی تو مطلب میں لٹرلی آئی واز لافنگ. بابا جی کیڑا تیر مار کے آئے ہو.
تھوڑی اپنی ہوا نکلنے والی ہے، آپ کو پتہ ہے، آپ کی خود کی ہوا نکلنے والی ہے۔ اللہ آپ کو لمبی زندگی دے، آپ کے بچوں پر آپ کا سایہ قائم رکھے، لیکن عمر کے جس حصے میں آپ ہیں، عمر کے اس حصے میں انسان کو نیک کام کرنے چاہیے، انسان کو دوسروں کے لیے اچھائی کرنی چاہیے، انسان کو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے، دوسروں کے کام آنا چاہیے یار، دوسروں کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے۔ شاید شاید جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ایک چھوٹی سی ہماری نیکی اس کو قبول کر لے اور وہ ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ ایک چھوٹی سی نیکی ہمارے سارے بہت سارے گناہوں کے بوجھ پر چھوٹی سی نیکی ہماری وہ بھاری پڑ جائے۔ میں جو ہے وہ کہیں پر پڑھ رہا تھا کہ ایک بندہ ایک جو ہے وہ مچھلی پکڑنے والا بندہ تھا، جس کو میرے خیال میں مچھاور کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، مشیرہ میرے خیال سے ہوتے ہیں، مشیرے۔ وہ بندہ مچھلی پکڑ کے غریب تھا بیچارہ، دو دن سے اس کے بچے بھوکے تھے، ایک بیٹا اس کی بیوی 2 دن سے بھوکے تھے۔ تو خیر وہ بڑی کوشش کر کے جو ہے وہ اس نے 2 دن لگا کر ایک مچھلی جو ہے وہ سمندر سے اس نے ملی، اس کو ملی دریا سے یا سمندر سے، جہاں سے بھی۔ تو وہ مچھلی ایک بڑا سا پیس وہ پکڑ کر جو ہے وہ گھر پہ لے کے جا رہا ہو، رستے میں جاتے ہوئے ایک درخت کے نیچے ایک خاتون جو کہ جو ہے وہ برقع پوش تھی، وہ خاتون بیٹھی ہوئی، ہاتھ میں اس کے ایک چھوٹا سا بچہ روئے جا رہا ہو اور بھوک سے وہ تڑپ رہا ہو بچہ۔ اس خاتون نے اسے روکا اور کہا کہ بھائی میرا بچہ جو ہے وہ 2 دن سے بھوکا ہے اور وہ بھوک سے تڑپ رہا ہے، روئے جا رہا ہے، بہت بری حالت ہے، تو آپ اس مچھلی میں سے کچھ حصہ مجھے دے دیں۔ تو وہ اس بندے نے مچھلی ہاتھ میں پکڑی اور بیٹھ کے سوچ رہا ہوں کہ یار ایک میرے گھر پہ میری بیوی میرا بچہ 2 دن سے بھوکے ہیں، میرا انتظار کر رہے ہیں، اور ایک یہ خاتون ہے اور ایک چھوٹا سا بچہ ہے، یہ بھی 2 دن سے بھوکے انتظار کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھے رزق دیا ہے، تو کیوں نہ میں جو ہے وہ اس رزق کو آگے بانٹ دوں، اللہ مجھے اور دے دے گا یار، جس نے آج دیا وہ پھر سے دے دے گا، چھوٹی سی نیکی ہے نا۔ اس نے جو ہے وہ مچھلی جو پکڑی ہوئی تھی اس خاتون کو دے دی کہ یہ لیں پکائیں، آپ بھی کھائیں اور اپنے بچوں کو بھی کھلائیں۔ ایک چھوٹی سی نیکی تھی، ایک احساس تھا، اس احساس کے تحت اس نے دے دیا، ٹھیک۔ تو جب وہ آگے گھر پہنچتا ہے تو ایک بندہ جو ہے وہ وہاں پر کھڑا ہوتا ہے اور اس کے ہاتھ میں جو ہے وہ کوئی ہزاروں کی تعداد میں اشرفیاں اور دینار اس نے پکڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ کہتا ہے جی، وہ آواز دے رہا ہے، فلاں بندہ، وہ بھاگ کر اس کے پاس ہے، ہاں جی کون ہے آپ، مجھے کیوں آواز دے رہے ہیں، وہی مشیرے کی بات کر رہا ہوں۔ کہتا ہے یار تمہارے ابا جانے سے پہلے جو ہے وہ یہ تمہاری امانت میرے حوالے کر گیا تھا، کہتا جی میرا بیٹا جب بڑا ہو جائے تو یہ میرے کچھ دینار ہیں، یہ اس کو دے دینا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات موقع پر ہم نیکی کا اجر دے دیتی ہے، یہ اس دنیا میں ملنے والا اجر ہے، آخرت میں شاید وہ مچھلی اس کے تمام گناہوں سے بھاری پڑ جائے۔ ایک چھوٹی سی نیکی انسان کو انسان سے ولی بنا دیتی ہے، جب نیت صاف ہو۔ بابا جی تھوڑی خود ہی مطلب جس ایج میں آپ ہیں، اس ایج میں آپ کو اپنی نیکیاں جمع کرنی چاہیے۔ اس ایج میں عام طور پر بابے مسجد کی اگلی صف میں کھڑے ہو کے نماز پڑھتے ہیں کہ چلو زندگی کے جتنے بھی پاپ کیے ہوں وہ سارے دھل جائیں، پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے۔ ابھی جو ہے وہ کل ہی میں نے جنازہ پڑھا، ہمارے جو ہے وہ میرے آفس کے ساتھ ہی گھر ہے، بابا جی جو ہے وہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کی ڈیتھ ہو گئی، ٹھیک ہے۔ پتہ بھی نہیں چلا، کھانا کھا رہے تھے، کھانا کھا کے فری ہوئے تو وہ بچے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے سارے، کھانا شانا کھا کے بچے اپنے اپنے کام کاج پہ نکل گئے، تو 10 منٹ بعد جو ہے بابا جی کو وومیٹنگ سٹارٹ ہو گئی، تو ایک آدھ اس کو جو ہے الٹی آئی، ساتھ میں بابا جی بلڈ پریشر ڈاؤن ہوا، بابا جی کی ڈیتھ ہو گئی۔ یہ زندگی ہے یار، پتہ نہیں چلتا کہاں بیٹھے ہیں بابا جی، آپ ہوا نکال رہے ہیں سائیکل کی جگہ، کیا یار کو کیا لائک آپ کی اس جگہ پر جہاں پر وہ کھڑا تھا کہ وہ سائیکل اور موٹر سائیکل کا وہ ٹیکس مل رہا تھا آپ کو، اس کا وہ ٹیکس پڑ رہا تھا، وہ بھاری تھا، آپ نے سر پہ اٹھایا ہوا تھا، وہ جگہ گھس رہی تھی، کیا ہو کیا رہا تھا؟ سائیکل کھڑے رہتے تو کیا ہو جانا تھا یار، وہ جگہ تو آپ کی رہنی ہے نا، آپ نے کون سا اس کو قبر میں ساتھ لے جانا ہے، کیا کرنا ہے یار، کیا ہو جاتا؟ شاید آپ کی یہی نیکی اگر آپ اس کو برداشت کر لیتے، کھڑا رہنے دیتے، تو شاید آپ کی یہی نیکی آپ کی مغفرت کا، آپ کی بخشش کا ذریعہ بن جاتی۔ اور ویسے بھی جو ہے وہ بچے لائک کوئی غلط کام کرنے تو نہیں نہ گئے ہوئے، نہ وہ بزنس کے سلسلے میں گئے ہوئے، نہ وہ لائک کچھ بھی کرنے، وہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں یار، علم حاصل کرو، گود سے لے کر گور تک، یہ حدیث نبوی ہے، گود سے لے کر گور تک، ماں کی گود سے لے کر گور کہتے ہیں قبر کو، قبر تک علم حاصل کرو۔ وہ تو جو ہے وہ علم حاصل کر رہے ہیں نا، وہ تو حدیث نبوی پر عمل کر رہے ہیں نا۔ طالب علم جب علم حاصل کرنے جاتے ہوئے اس کی ڈیتھ ہو جائے وہ شہید ہوتا ہے، 14 کی لسٹ میں آتا ہے۔ طالب علموں کو تو یار فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے بابا جی، آپ نے ان کے سائیکلز کی ہوا نکال دی، کیا ہے یار، کس ٹائپ کی پرسنالٹی ہے آپ کی؟ میں تھانوں دساں تھانوں جڑیاں گالاں پینیاں نا صحیح پینیاں، تسی ڈیزرو کرتے ہو۔ اب تک لینا اتنا ہی، اپنے اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے، اور ساتھ اپنی دعاؤں میں مجھے بھی لازمی یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔